सूरतुल मसद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक तो ज़ेरों को बारीक करें और शद को शिद्दत से। जी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत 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 यदा तब्बत यदा तब्बत यदा अबी तब्बत यदा अबी अबी तब्बत यदा अबी लहबी तब्बत यदा अबी लहबी वतब वतब तब वतब तब्बत यदा अबी लहब वतब तब्बत यदा अबी लहब वतब तब नहीं है, बा पे क्या है? तशदीद। क्या होगा यहाँ पर साहब? कलकला भी। मार्क करें इसको। तब तब नहीं है। तब्बत यदा अबी लहब वतब पढ़ें। लह बीऊ। बा की जेर को बारीक करेंगे। बीऊ बीऊ। फिर से पढ़ें। जी ज़ुबानी। तब्बत यदा अबी लहब वतब वतब मा अगना अगना ما أغنى عنه ما أغنى عنه ماله
كسب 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 बा पर क्या हो रहा है? क्यों? श्योर कलकला ही होगा। अच्छा, फिर से पढ़े। मैं और अन्हु के नून पे क्या होगा? सिर्फ इजहार होगा या कुछ और? ठीक है, पढ़े फिर से। अन्हु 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 ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب पढ़े। आंखें खोल के देख के पढ़े। ज़बानी وما ماله وما वाह में होंठों को गोली रखेंगे। जी, फिर से एक और मर्तबा। शुरू से देखकर। फिर से शब्द को शदीद। ऊंची आवाज से फिर से। फिर से। ज़बानी पढ़े पूरे ध्यान से। ज़बानी वतब। बाप के ऊपर क्या है? शद। ठीक है, उसको ध्यान से पढ़ें। फिर से। तब्बत फिर से। दोनों बा को मार्क कर लें, शद वाली। तब्बत तब्बत। जी, पढ़ें फिर से।
وتب एक मरतबा और ज़ुबानी। كسب كسب وما كسب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب نارا ذات لهب पढ़े। ज़बानी। وامرأته एक मरतबा शुरू से पढ़े। मालहू नहीं है, मालू लू लाम पे पेश है, होंठों को गोल करके अदा करेंगे। फिर से ज़बानी पढ़ें ऊंची आवाज से। फिर से ज़बानी। وامرأته
وامرأته حمالة الحطب حمالة الحطب حمالة الحطب حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب طا को मोटा करें حمالة الحطب وامرأته ऊंची आवाज से ज़बानी लतल नहीं लतल फिर से वम शुरू से फिर से फिर से तब्बत ज़बानी सयस्ला लाम को मोटा करेंगे नहीं फिर से पढ़ें इस आयत को في جيدها في جيدها ज़ेर को बारीक करें حبل حبل من مسد حبل من مسد في جيدها حبل من
مسد في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد حبل من مسد जी फिर से पढ़ें फी في جيدها حبل من مسد ऊंची आवाज से في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد जबानी في جيدها حبل من مسد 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 تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب سيص यस या को नहीं मोटा करना सिर्फ साद को मोटा करना यस जी सयस سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب वतब फिर से تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته